مولانا مولانا इफ्तार का दावत दे रहे थे रमज़ान के महीने में। मेरा कभी कॉन्ट्रीब्यूशन नहीं था, इन लोगों का ही थे, लेकिन ये बार कल साथ शायद नहीं हुआ था नहीं हुआ था। गए थे नहीं शालीमार गए गए थे आप भी इससे पहले साथ नहीं लास्ट ईयर नहीं लास्ट टाइम नहीं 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 लास्ट हाँ लास्ट ईयर नहीं नहीं डिग्री कॉलेज में रखा था तो उसके पीछे और ये बार जो है इससे पहले आया था हुकूमत में, और मेरा फ़र्ज भी बनता कि मेरा दावत कंसर्न गवर्नमेंट के तरफ से कम्युनिटी का ऊपर जो कमिटमेंट है, कंसर्न है और सम्मान है दिल में, वो जाहिर करता था। इसीलिए एक बार उन लोगों को बोला था इस बार लेकिन 10 लोग इफ्तार कर रहा है 40 लाख फंक्शन। आप भी जरूर शामिल होना और दावत का भी कबूल करना। बात दूसरी ताकरा दूसरी है अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दयास पर तशरीफ़ फरमा सारे लोग, और ख़ुसूसन शहर कदरी के हमारे MLA साहब और हज़रत मौलाना समीउल्लाह साहब दामत बरकातुहुम और दीगर उलमाए किराम और अमायदीन शहर। बड़ी खुशी हुई इस बात को सुनकर कि हमारे MLA साहब ने कहा कि इस तरह हम कौम के लिए और सब के लिए मिलकर हम खिदमत करेंगे। बड़ी अच्छी बात है, बड़ी खुशी की बात है। मैं इस बात पर इनको मुबारकबाद दूंगा कि इन्होंने इसका ख्याल किया, इसके लिए तवज्जो की, और जिस तरह इन्होंने कहा है कि खिदमत करेंगे, आप तमाम की भी जिम्मेदारी बनती है कि जो ज़रूरतमंद हैं उन तक इन स्कीम्स को पहुंचाइएगा और ज़रूरतमंदों तक इस चीज़ को पहुंचाइए। क्योंकि हमारे यहाँ ख़ास तौर से मैं एक दो चीज़ें कहना चाहूँगा। एजुकेशन पर्पस के लिए जितनी स्कीम्स हैं और ख़ास तौर से एजुकेशन के लिए जो गवर्नमेंट से एड मिलता है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा हमारे लोगों तक पहुँचाने की कोशिश कीजिए। इल्म एक रोशनी है। कुरान मजीद में भी अल्लाह पाक ने यही कहा है। कुरान मजीद की पहली जो वही नाजिल हुई है, इक़रा, पढ़ो और काबिल बनो, यही कहा गया है। तो उसके लिए भी ख़ास तौर से तवज्जो कीजिएगा। और इसी के साथ साथ मैं उम्मीद करता हूँ कि जिस तरह हम लोग पहले से इत्तेहाद के साथ, इत्तेफाक के साथ, एकजहती के साथ हम सब मिलकर जिस तरह रह रहे हैं, उसी तरह हम लोग रहेंगे और अच्छे रहेंगे, और हम अपने शहर की तरक्की का भी सोचेंगे, और हम सब मिलजुल कर इत्तेहाद और इत्तेफाक के साथ जिस तरह इन्होंने वादा किया है, जिस तरह इन्होंने कहा है, साथ देकर इंशाअल्लाह ताला हम सब मिलकर कौम व मिल्लत को और पूरे शहर को, हमारे इलाके को बहुत ही खूबसूरत बनाने की हम कोशिश करेंगे। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इनकी इस काविश को और मेहनत को, और आप तमाम लोगों को, हम लोगों को भी अल्लाह तौफीक दे कि इसका हम सही इस्तेमाल कर सकें और कौम व मिल्लत का फ़ायदा कर सकें, और हमारे अपने शहर को भी तरक्की दे सकें, और हमारे अपने मुल्क को भी तरक्की दे सकें। अल्लाह से दुआ करते हुए अपनी बात को ख़त्म करते हुए, अल्लाह ताला हम सब पर खुसूसी करम फरमाए, पूरे मुल्क में अल्लाह ताला अमन और सलामती अता फरमाए, हर जगह अमन और सलामती नसीब फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आप तमाम हज़रात का बहुत बहुत शुक्रिया, और तमाम अमायदीन का भी बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो सिस्टम मैं दिल में क्या भी रखता है, बोला, दिल में कुछ भी नहीं है, हकीकत बोल रहा हूँ मैं। क्लियर से बोला ना। नहीं, थोड़े लोग क्या है, उन लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए ये सब फैलाते रहते। मैं खुल्लम खुल्ला बोल रहा हूँ, मेरा दिल पाक है। किसी मज़हब के खिलाफ, कोई इंसान के खिलाफ पर्सनल कुछ भी नहीं रखते। जो गलत आदमी है, वो गलत आदमी को गलत बोल के बता के उनको चेक रखना ज़रूरत है सिस्टम में। नहीं तो चंद दिन के बाद क्या हो गया है, गलत आदमी जो करते हैं बहुत होशियार करके समझते हैं। वो होशियारगिरी सोसाइटी को खराब करते हैं। गलत आदमी को गलत आदमी के जगह पे बिठाना, या मैं भी रहने दो और एक भी रहने दो। उसके अलावा कोई भी, वो हर एक मज़हब में भी रहता, हर एक फैमिली में भी रहता, हर एक
पार्टी में भी रहता, वो अलग बात। लेकिन वो सिस्टम में कभी इतना मत सोचिए कि प्रसाद पर्सनली लिया, वो मैं कभी पर्सनली नहीं ले रहा हूँ। वो पहले बोल रहे ना आपको, पहले स्टार्टिंग स्पीच में बोल रहे आप क्या पर्सनल नहीं ले वो नहीं ले, आप बोले नहीं। पहले भी नहीं, अभी नहीं, कभी भी नहीं, बहुत निकाल लीजिए। क्यों बोला तो पर्सनली आया तो आप 1 रुपये पूछा तो उधर जरूरत 4 रुपये करा तो 4 रुपये करने के लिए रेडी हूँ मैं, इसलिए मैं आना चाह रहा हूँ। ऐसा नहीं कि मैं यहाँ तो बोल के पोस्टपोन करने के लिए नहीं बोल रहा हूँ। कभी भी लीडर को दिल से पहचानना है, दिमाग से नहीं। दिमाग से पहचाने तो इलेक्शन चलता है, दिल से पहचाना तो काम चलता है। मैं इसलिए खुद आना चाह रहा हूँ, मेरा तजुर्बा वही काम आ रहा है। मेरा तजुर्बा इसलिए काम आ रहा है कि दूसरा लीडर रहा तो उन्हें 5 साल का एक बार गायब होता, उसे तजुर्बा रहता नहीं, समझ में भी आता नहीं, सिस्टम ही समझ में नहीं आता। गाँव का बदनसीब वही है, गाँव का बदनसीब भी वही है। अभी भी आप लोगों को लीडर्स को रखना है, मेरा बोल के नहीं, मेरा क्या है और एक 5 साल गया तो मेरा भी हो जाता एनर्जी लेवल से। लेकिन कभी भी इतना दिल में रखिए कि सही आदमी को कभी हाथ मत छोड़िए, जो आप लोगों की खिदमत करना चाह रहे हैं, ये कॉन्स्टिट्यूंसी का डेवलपमेंट करना चाह रहा है, ऐसा लोगों को सपोर्ट करके रख लीजिए। आप हिफाजतदार हो, खुदगर्ज नहीं है जैसे इंसान, और हिफाजत करने वालों को कभी भी आप लोग हिफाजत कर लेना। मैं आता हूँ, आप कभी मेरे को लेके जाइए, जरूर आता हूँ। आप भी समझना, इनके सिवा कोई करते नहीं है। रमजान के बाद डालेंगे। मशवरा किए, अभी हुकूमत में मुस्लिम कम्युनिटी के लिए जो फ़ायदा पहुँचाना चाह रहे हैं गवर्नमेंट, बिल्कुल अपनाइए, इसका फ़ायदा भी उठाइए। ऐसा नहीं कि प्रसाद या कि दुश्मन है आप लोगों के लिए, मत सोचिए, मेरे दिल तो पाक है। ऐसा कोई ये दूसरी किस्म का बात नहीं है। मेरा फर्ज बनता है काम करना है, गाँव के लिए करना है, गाँव में अभी ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलेशन मुसलमान का है, मुसलमान के लिए खास कर ज़्यादा ही करना है। घर बनाने का है, इमाम मौलाना का है, और फंक्शनल बनाना है सारे होटल में, उसका भी और एक जो माइनॉरिटी वेलफेयर कॉर्पोरेशन से जो लोन्स आने का है, उसका भी जो स्कीम्स भी है गवर्नमेंट के स्कीम्स का भी एक बार कलेक्टर से भी रखना है। आलिमा भी आए, आप जिम्मेदार लोग भी आइए। एक बार आप भी एजुकेट हो गया तो आप लोगों को भी जानकारी हो गया गवर्नमेंट का इरादा क्या है मुसलमान के लिए, मुस्लिम कम्युनिटी के लिए। तो एक अवेयरनेस प्रोग्राम रखने के बाद बना रहे इसका बिल्कुल मेरे से काम लीजिए, मत करने के लिए इलेक्शन क्या है, 3 महीने का इलेक्शन लास्ट है, तो वो अलग है कि इसका मर्जी हुआ है। देखिए असल यही है, लीडर वही कामयाब है जो इलेक्शन एक मुकाबला है, मुकाबले के वक्त हर आदमी अपना जोर दिखाता है, आप हो हम हो, सही हो। मुकाबला ख़त्म हो गया, अल्लाह ने फतेह दे दी, अब आदमी पिछली सारी बातों को भूल गया। सिकंदर एक बहुत बड़ा बादशाह गुजरा है, दुनिया पर हुकूमत की उसने, आज से कई हज़ार साल पहले। उससे लोगों ने पूछा कि आपने कैसे पूरी दुनिया को फतेह कर लिया? उसने कहा जो मेरे दोस्त थे उनको मैंने दूर नहीं किया, जो मेरे दुश्मन थे उनको मैंने अपना दोस्त बना लिया। जो दोस्त हैं उनको दूर नहीं किया, जो ज़रा दूर थे उनको मैंने करीब कर दिया। ये राज है इंसान की कामयाबी का। ज़्यादा दिन इज्जत के साथ जीना चाहता है वो अपने मुखालिफिन को भी अपने से करीब कर, और अगर इंसान खुद आता है आपके पास तो फिर उसकी पूरी इज्जत आपको देना है। इंसान आपके पास जल कर आ रहा है, कितना भी हो रहा है, कोई मतलब नहीं।
कमिश्नर को और माइनॉरिटी वेलफेयर ऑफिसर्स को सबको बुलाता हूँ मैं, हाउसिंग वाले को, जो हम लोग इमाम मौजूदाओं के लिए घर के लिए बोले थे, जुबान दिए थे, और हर एक मंडल में माइनॉरिटी फंक्शन हॉल बनाने का एक वादा किए थे। वो आप लोग एक कमेटी बना के आप लोग ही सियासत से आगे लेके, सियासत एक पार्टी बोल के नहीं, आपका जो कम्युनिटी के लिए जो फ़ायदा होने का, आप लोग लीड लेके मेरे को एक आर्डर किया तो मैं हुक्म किया तो मैं करने के लिए तैयार हूँ। आउट ऑफ द आल्सो मैं करने के लिए तैयार हूँ। तो ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलेशन है, ज़्यादा से ज़्यादा पॉपुलेशन वोटर बोल रहे, वोटर के हिसाब से नहीं देख रहा मैं, इंसान लोगों के लिए देख रहा हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा वोटर नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा इंसान है यहाँ पे मुसलमान लोग। हम लोग कभी भी वोटर्स के नज़रअंदाज नहीं है हमारे पास, कभी भी इंसानों का नज़रअंदाज। माफ़ करना, आप गलत बताना नहीं चाह रहा हूँ, करेक्ट करना चाहता हूँ। वोटर ही इंसान होता है, वोटरों ही के लिए वोटों से आप आते हैं, नहीं, वोटरों ही नहीं, इंसानों के लिए आ रहा हूँ मैं। अब तो वोट नहीं है मेरे। नहीं, वो नहीं कह रहा हूँ। जो भी आप करेंगे इंसानों ही के लिए करेंगे, इंसान के लिए कर रहा हूँ, और उसमें हर तबके के लिए करेंगे। आप लोग बियॉन्ड पॉलिटिक्स कमेटी बना के मेरे को बोल दिया तो बाद में ये कंपेल नहीं कि आज कर ये कमेटी फॉर्म हुआ, काम निकाल लिया गवर्नमेंट से, मेरे को काम करना ही करना, ऐसा नहीं है। वो अपना मर्जी, आप लोगों का मर्जी होगा। आप लोगों को उचित लगते, सबके लिए उचित लगते, गांव के लिए उचित लगते, आप लोग डिसीजन ले सकते। सब लोग समझदार आदमी हैं, पूरे लर्न पीपल, गाँव का माहौल भी मालूम है और इधर क्या किसका ज़रूरत है मालूम है, उसके हिसाब से आप निर्णय ले सकते हो। वो अलग खेल है, 3 महीने का खेल है, क्योंकि 5 साल हम लोग लास्ट कर लेंगे, मत सोचिए। 5 साल लास्ट नहीं होना है, हमारे बाद भी हमारे बच्चे यहाँ पे रहते, लोग ही रहते, इंसान ही रहते, उन लोगों के लिए सहूलत करके जाने का हमारा कम से कम फर्ज बनता है। ये अंदाज से सोच रहा हूँ, कभी ये नहीं कुल्लम कुल्ला कर रहा हूँ आपको, ऐसा नहीं कि कोई मतलब से बोल रहे बोल के मत सोचिए। और ये रमज़ान के बाद भी मैं ही कुछ एक मीटिंग ऑर्गेनाइज करता हूँ आप लोगों के इसमें, वो माइनॉरिटी वेलफेयर ऑफिसर को, माइनॉरिटी फाइनेंस कॉर्पोरेशन वाले को होना, तो मैं कलेक्टर साहब को भी एक बार बुलावट देता हूँ, आप लोगों को एजुकेट करता हूँ, आप लोगों के ज़रिए से ही एजुकेट करता हूँ। जो आप बोले सही का है, बहुत लोगों को ये मालूम नहीं होता क्या चीज़ आ रही है। हाँ, अनपढ़ लोग और रोज़गार डेली वेजेस को जो जाते हैं, उन लोगों को ये समझ में आता नहीं। कोई बहुत दिन सब भाई को नहीं तो और एक भाई को वो महबूब बादशाह भाई को पहचानते, उनके हिसाब से वो कर लेते। तो जिन लोगों को सख्त ज़रूरत रहते, तो एलिजिबल रहते, उनको दिमाग में बैठता भी नहीं है, ऐसा ही उनका ज़िंदगी गुजार जा रहा है। अपलिफ्टमेंट ऑफ द कम्युनिटी, कोई भी इंसान ऊपर आना बोले तो गवर्नमेंट का हैंड होल्डिंग ज़रूरत है, हाथ पकड़ना ही पकड़ना। ये इसके हिसाब से ज़रूर रमज़ान के बाद एक डेट फिक्स करके आप लोगों से राय मशवरा करके कलेक्टर साहब से भी बुलाता हूँ मैं, और मैंने एक अच्छा प्रोग्राम करेंगे। बाद में आप लोग एक कमेटी फॉर्म करके जो कुछ भी आप लोगों को गवर्नमेंट की तरफ से जो स्कीम है उसमें कैसा आगे लेके जाने के आपको फ्री हैंड देता हूँ, मेरे तरफ से मैं सपोर्ट करता हूँ। आप भी करा लीजिए, बियॉन्ड पॉलिटिक्स करा लीजिए, और ज़रूर तशरीफ लेके आइए शफीउल्लाह मौलाना साहब, आप एतवार के दिन आऊँगा, बिल्कुल नहीं आऊँगा। एक छोटा MLA साहब, एक छोटा अपील, शफीउल्लाह मौलाना साहब को बोल को मुतवल्लिया को पूरा कल जुम्मा है, जुम्मे में मुतवल्लिया को बोल को ज़रा इमामा को अनाउंस करे तो अच्छा रहता है। ऐसा इतवार के दिन MLA साहब ऐसा शालीमार फंक्शन हॉल में दावत दे रहे। भाई आप मुतवल्लियों को बोल रहे हैं, पूरे मस्जिद में ऐलान की कोई ज़रूरत नहीं है। आप मुतवल्लियों को फ़ोन करके बोल दीजिए, उनका एक ग्रेड रहेगा इंशाल्लाह। मस्जिदों में ऐलान करेंगे, मौलाना साहब जो बोल रहे करेक्ट है। मस्जिद में मस्जिद में ऐलान कर दिया तो आपका संभाल भी सकते नहीं, कर भी सकते नहीं। नहीं, आपको मशहूर करना चाह रहे हैं मोहब्बत आपको भी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अम्मा बाद, क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसान, सदक़ल्लाहुल अज़ीम।
معزز و محترم مہمان خصوصی شہر کجری کے معینات MLA جناب انجمن پرساد صاحب کی آمد کا ہم استقبال کرتے ہیں اور انہوں نے اپنی ایک ذمہ داری سمجھ کر ہمارے درمیان جو غلط فہمیاں ہیں اس کو دور کرنے کے لیے سب کے ساتھ عدل و انصاف کے ساتھ جتنا ان کا وقت بچا ہوا ہے اس کو پورے عدل و انصاف کے ساتھ ان کے کانسٹیٹیوشن میں رہنے والے تمام ووٹروں کو بغیر کسی تقسیم کے، بغیر کسی سیاسی دشمنی کے، بغیر کسی لاگ و لپیٹ کے جتنے ان کے کانسٹیٹیوشن میں طبقات ہیں ان کے سب کے ساتھ ان کے مرتبے کے مطابق یہ اپنا حکومتی رول اور بحیثیت MLA ہونے کے سب کا ساتھ دیں گے، یہ اسی کے اظہار کے لیے یہاں آئے ہیں۔ ان کے پاس الفاظ نہیں تھے اردو میں بولنے کے لیے، تیلگو کے اسپیچ کے یہ ماہر ہیں، یہ عمدہ اسپیچ دے سکتے ہیں، تو بتانا یہی چاہ رہے تھے بغیر کسی تفرقے کے میں ہر ایک کے ساتھ ان کا جو حق ہے ان کے لیے جو کرنا ہے میں کروں گا۔ بڑی خوش آئند بات ہے، ایک جیتے ہوئے MLA کے لیے، ایک MP کے لیے، ایک CM کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے وہ جس جگہ کا ذمہ دار ہوتا ہے اس کے ماتحت جتنی بھی چیزیں آتی ہیں ان کے ساتھ انصاف کرنا ان کا فرض ہے، اور وہ ایک کام کر کے کسی پہ احسان نہیں کریں گے۔ جیت و ہار یہ ہر ایک کے ساتھ لگی ہوئی ہے، اور یہ ضروری نہیں ہے یہ کہ ہر MLA، ہر MP، ہر CM ہر ایک کو خوش کرے۔ اس میں کچھ خوش ہوتے ہیں، کچھ ناخوش ہوتے ہیں، کچھ باتیں آتی ہیں جن میں کچھ سچائی ہوتی ہے، کچھ جھوٹ ہوتا ہے، یہ سب ملے جلے ایک چلتا رہتا ہے، ایک کامن ہے یہ چیز۔ لیکن انہوں نے آج اس بات کا اعلان کیا تمام متولیان مساجد کے سامنے، عمائدین شہر کے سامنے، علماء اکرام کے سامنے کہ میں کسی کے ساتھ کوئی دوہرا رویہ اختیار نہیں کروں گا۔ یہ ہمارے لیے بڑی خوش آئند بات ہے، بڑی خوشی کی بات ہے۔ جو انہوں نے وعدہ کیا ہے اللہ ان کو اسی طریقے سے چلنے کے لیے آسانیاں پیدا کرے، جو رکاوٹیں اس کو دور کرے، اور ہر طرح ہر ایک کے ساتھ یہ حسن سلوک کرنے کی اللہ ان کو توفیق دے۔ اور شروع سے ہم دیکھتے آئے ہیں اس میں کوئی بلا مبالغہ کوئی منہ پہ تعریف نہیں ہے۔ جب تک یہ MLA نہیں تھے اس وقت بھی یہ بہت سو کی مدد کرتے تھے اپنے جیب سے، اور اس کا میں اعتراف کرتا ہوں، اور بہت سو کی ضرورت مندوں کی ضرورت انہوں نے پورا کیا ہے۔ یہ کہاں سے پورا کیا اس سے ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے، لیکن جو بھی ان کے پاس گیا کچھ نہ کچھ کی انہوں نے مدد کی، وہ چاہے کسی بھی مذہب کا ہو یا کسی بھی طرح کا آدمی ہو، تو انہوں نے مدد کی۔ یہ بہت ہی کچھ آئند بات ہے، یہ ان کے بڑپن کی بات ہے۔ اب یہ جس وقت حکومت میں آئے ہیں امید بھی کرتے ہیں اور یہ وعدہ بھی کر رہے ہیں کہ ہم اس سے بھی اچھا کریں گے، ہر ایک کی ضرورت کو پورا کریں گے۔ ہمیں ان کی بات پر یقین کر کے ان سے جو فائدہ ہم اٹھا سکتے ہیں اپنا گاؤں کے لیے، اپنے محلے کے لیے اور اپنی ضروریات کے لیے جو ان سے متعلق ہیں، ہم اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے، اور جو فائدے یہ پہنچا سکتے ہیں جو ہمیں معلوم نہیں ہے معلوم کرانا ان کی بھی ذمہ داری ہے۔ وہ تمام فائدے بتائیں کہ مسلمانوں کے لیے مائنارٹیز میں یہ فائدے رکھے گئے ہیں، فلاں قوم کے فلاں طبقے کے لیے یہ ہے، فلاں ذات کے لیے ہے، فلاں مائنارٹی کے لیے ہے۔ یہ ظاہر کرے، کیونکہ بہت سے لوگ گورنمنٹ کی اسکیموں کو 80% لوگ نہیں جانتے ہیں، اور اس کا سارا فائدہ سیاسی لوگ ہی اٹھاتے ہیں، اور بہت سے فنڈ واپس چلے بھی جاتے ہیں۔ ہم ہمارے اپنے MLA صاحب سے گزارش کرتے ہیں کہ جو فنڈ مائنارٹیز مسلمانوں کے لیے آیا ہے یا دوسرے مائنارٹیز کے لیے آیا ہے اس کو پورا مائنارٹی کے اوپر خرچ کریں، اور جو معلوم نہیں ہے معلوم کرا کے خرچ کریں۔ اس میں ایک آپ کی ایک مثال رہ جائے گی، ایک کام رہ جائے گا، اور گاؤں کے لیے جو کچھ بھی آپ کریں گے اس کی ہم ستائش کریں گے، تعریف کریں گے،
آپ کی آمد کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ کا آنا اور آپ کا یہاں ہمارے سامنے مل کر بیٹھنا ہمارے لیے باعث فخر ہے. اللہ آپ کے آنے کو قبول فرمائے اور سب کے آنے کو قبول فرمائے, اور انہوں نے جو وعدہ کیا اللہ اس کو پورا کرنے کا پورا موقع عطا فرمائے. اللہ وبرکاتہ. حاضرین مجلس, اب تو علماء کرام کی باتوں کو بھی سن لیے, اور ہمارے جان من ہمارے قدری کے ہمارے ایم ایل اے صاحب کندیکنڈا وینکٹ پرساد انا بھی اپنے لفظوں میں صاف بتا دیا کہ میں سب کے ساتھ بھی کیا ہے ایک ہی محبت کرتا ہوں. میرے دل کے اندر کسی سے کوئی دشمنی نہیں, نفرت نہیں, کیا بھی نہیں. اور یہ بات تو پہلے سے بھی میں اکثریت میں بولتا بھی آ رہا تھا کہ انا کی سوچ بہت اونچی ہے اور بہت عمدہ ہے, اور کبھی بھی کسی چیز کو بھی مذہب کے اینگل سے کبھی دیکھے نہیں ہے. ان کی ایک ہی سوچ کیا کہ تو ہر آدمی بھی کیا ہے فائدہ اٹھائے. اب جیسے مثال کے طور پر بتائے مائنارٹی کے جو سکیمز ہیں, اکثر جگہ پر ہمیں کیا دیکھتے ہیں کہ تو آدمی کو کوئی ضرورت آتی ہے تو وہ ضرورت کو لے کر ایم ایل اے کے پاس جاتے ہیں, لیکن قدری کا ایک ایم ایل اے ایسا ان کی خاصیت ہی ہے کیا کہتے ہیں یہ خود لوگوں کے پاس آ کر ہے نا پوچھتے ہیں کہ بھئی تمہاری ضرورتیں کیا ہیں. اور مائنارٹیز کے جو سکیمز ہیں, یہ سکیم کے بارے میں ان کی ایک یہ سوچ یہ ہے کہ ہر ایک کو بھی کیا ہے اس سے فائدہ ہونا چاہیے. اسی پر ہے نا الحمدللہ ہمارے علماء کرام بھی بات کرے اور ایم ایل اے صاحب بھی بات کرے. اور ایک بات کیا ہے, اتوار کے دن شالیمار فنکشن ہال کے اندر سارے جماعت کو بھی, متولیان مساجد کو بھی اور تمام روزداروں کو بھی, سب کو بھی کیا ہے دعوت ہے. سب حضرات سے عاجزانہ درخواست ہے کہ اس دعوت کے اندر سب کیا ہے شرکت فرما کر خدمت کرنے والوں کو آپ کی خدمت کرنے کا موقع بھی دیں, اور جو ہماری خدمت کرتے ہیں ان کو اپنی خاص دعا ان سے نوازیں, اور یہ پروگرام کو بھی کیا ہے اعلیٰ پیمانے میں کامیاب کریں. اور ہر آدمی بھی یہ دعا کرے کہ آنے والے دنوں میں بھی کیا ہے قومی یکجہتی, آپس کے اندر اتحاد و اتفاق ہو, نفرتیں ختم ہو جائیں, محبتیں پیدا ہو جائیں. ہر ایک بھی کیا ہے یہ دعائیں کرتے رہیں. اور میں بھی اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے, خیر الناس من ینفعہم للناس. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ لوگوں میں سب سے اچھا کون ہے, تو جواب دیا گیا جو لوگوں کے کام آتا ہے. انا سے ہماری ملاقات تو بعد میں ہوئی, غائبانہ جس کی زبان سے بھی ہم سنتے رہے بھائی سب کے کام آتے ہیں, سب کی مدد کرتے ہیں, مذہب کو نہیں دیکھتے, قوم کو نہیں دیکھتے, انسانیت کے ناطے مدد کرتے ہیں, سنتے تھے. چونکہ میں گاڑ لپیٹے کا رہنے والا وہاں سنتا تھا. اس کے بعد آپ سے ملاقات ہوئی ہماری. بہرحال ہم یہی امید رکھتے ہیں کہ آپ بغیر کسی تفریق کے سب کے کام جیسے آتے تھے اور آتے رہیں, اسی میں لوگوں کی دعائیں آپ کے ساتھ رہیں گی انشاءاللہ, اور لوگوں کی دعائیں میں بڑا تاثر ہوتا ہے. دوسری بات, جب آپ بحیثیت ایم ایل اے کے الیکٹ ہوئے, ہم ملاقات کی جماعت اسلامی ہند اور صراط مستقیم ویلفیئر سوسائٹی کے رفقا ملے آپ سے, اور ملے آپ سے, کہا کہ آپ سے پرسنل ہم بات کرنا چاہتے ہیں. پرسنل آپ سے کیا گفتگو ہوئی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے گفتگو ہوئی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانی دشمنوں کو بھی معاف کر دیا. جو لوگ آپ کو ستائے, راستے میں کانٹے بچھائے, سر پر گوبر ڈالے, قتل کی سازش کیے, جانی دشمنوں کو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم معاف کر دیا. تو بولا کہ اگر آپ کو مسلم کمیونٹی کی طرف سے کوئی تکلیف پہنچی ہے, کہ چونکہ ہم سن رہے ہیں, سننے میں آیا تکلیف پہنچی ہے, تو آپ بحیثیت لیڈر کے, چونکہ لیڈر سب سے بڑے لیڈر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے, دنیا کو جانی دشمنوں کو معاف کر دیے. تو ہم چاہتے ہیں, ہم آپ سے یہی امید رکھتے ہیں کہ آپ دل میں کسی کے تعلق سے کوئی نہیں رکھیں گے. تو انا ایک بات بولے, لیڈر دل میں نہیں رکھتا جی. لیڈر وہی ہے جو سب کے ساتھ اچھے سے پیش آتا ہے. تو ہم سب کے حق میں, خصوصاً ایم ایل اے صاحب ہمارے کندیکنڈا انا کے حق میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے, عافیت دے, اور لمبی حیات عطا فرمائے, اور اخلاص کے ساتھ اللہ کے بندوں کے کام آتے رہیں, اور اللہ کے بندوں سے دعائیں لیتے رہیں. اللہ تعالیٰ یہ محبت, یہ الفت
یہ اعتماد ہمیشہ قائم رکھے. یہ گورنمنٹ آ کے 9 مہینہ ہو گیا. 9 مہینے میں دوبارہ آ رہا ہوں پہلے سے. لیکن الیکشن کے بعد تو تھوڑا بہت تو ادھر ادھر کیا چلتا سکتے ایم ایل اے ایسا ہے پرساد ایسا ہے ویسا ہے کیسے دل میں کچھ بھی رکھو یہ وطن کا ایک گاؤں کے اوپر بہت میں قرضدار ہوں اور محبت بھی ہے. ایسا نہیں کہ کوئی اس کو الگ دیکھنے کا الگ قسم سے سوچنے کا ڈنگ رہتے نہیں ہمارے پاس. اور ایک ہمارا فرض بنتا ہے کہ مسلمان کا ایک بہت لوگ ہے یہاں پہ, فیملی زیادہ ہے, نمبر زیادہ ہے. آپ لوگوں کا خدمت کرنے کے لیے بھی حکومت بھی جب رہتے ہیں ہمارا کم سے کم فرض بنتا ہے کہ آپ لوگوں کے پاس آ کے رائے مشورہ کرنا. یا مہینے میں کچھ کرنے کا رہا تو گورنمنٹ کے طرف سے کرنے دو, ایم ایل اے کی طرف سے کرنے دو, رائے مشورہ کریں گے بول کے ایک مقصد سے آپ کے پاس آ کے آپ ایسا ہی کبھی میں مندر میں جا کے نہیں تو مدرسے میں جا کے نہیں تو مسجد میں جا کے ووٹ پوچھا نہیں آپ تک پوچھتا بھی نہیں کر کے 15 سال پہلے سوچا تھا وہ لاگو کر رہا ہوں. فیسٹیول کے دن تو آپ کا بلاوٹ پہ جب بھی آتا ہوں. ایم ایل اے بننے کے بعد تو میرا فرض ہے خدمت کرنا, سب کا خیال کرنا, سب کا سمان کرنا. اس کے لیے ہر ایک جگہ پہ بھی حاضر ہو رہا ہوں. اس میں کوئی بھی مطلب نہیں, میرے کوئی الیکشن بھی نہیں ہے ابھی. الیکشن کے مطلب سے آنے کے لیے الیکشن کے لیے کبھی آیا بھی نہیں. آپ لوگوں سے رائے مشورہ کریں گے. یہ مہینے میں میرے کو امام موزنا اندے اور تھوڑے عالمہ اندے کچھ ہمارے گورنمنٹ کے طرف سے حکومت کی طرف سے کچھ خدمت کرنے کا موقع دیا تو کرنے کے لیے تیار ہے. ایسا ہی مسجدوں میں اندے مدرسے میں اندے آپ کو کانسٹینسی میں جو سہولت ہونا ہے وہ سہولت کر کے دینے کے لیے بھی آپ لوگ ایک کمیٹی فارم کے دیا تو وار فٹ بیسس پہ ادھر طریقے سے کر کے دینے کے لیے بھی تیار ہے ہم. کبھی بھی آپ لوگوں کے دل میں گمان مت رکھیے. ہمارے دل میں کوئی کوٹا نہیں ہے, کسی کے اوپر غصہ نہیں ہے. یہ باتیں کیوں بول رہا ہوں بولے تو شاید یہ بھی غلط فہمی تھوڑے باتیں بولنے کے لیے بھی موقع ملیں گے. ان کے دل میں کچھ ہے اس لیے وہ ظاہر کر رہے ہیں. میرے دل میں کچھ بھی نہیں. جو چدر پہ بیٹھ کے نہیں تو بڑا پارٹی جو بولتے رہتے ہیں اس کے جواب میں آپ لوگوں کو دے رہا ہوں. ہمارا دل پاک ہے, سب کے لیے محبت ہے, گاؤں کے لیے محبت ہے. سب کا خدمت کرنا, سب کا حفاظت کرنا حکومت میں ایسے ٹائم پہ ہمارا فرض ہے. یہ بالکل دل سے لاگو کرنے کے لیے اپنانے کے لیے بھی ہم لوگ تیار ہیں. ابھی صاحب عمر چھوٹا رہا تو بھی میں بھی 20 سال سے دیکھ رہا ہوں. گاؤں کے لیے بھی سوچتے, قوم کے لیے بھی سوچتے. اور مولانا صاحب بھی پنگل کا خود صاحب تو پہلے ہمارا جھگڑا سے چالو ہوا تھا زندگی. باشو بھائی سے السلام علیکم. ابھی آپ لوگ بیٹھ کے اور ایک میں کبھی افطار تو آج تک دیا نہیں. جب ہم لوگ اپوزیشن میں جب دیے میں تو دیا نہیں. یہ لوگ پورا چندہ اکٹھا کر کے وہ لوگ ہی کیے تھے, میرے طرف سے کبھی دیا نہیں. لیکن کم سے کم ہمارا فرض بنتا جب حکومت میں آپ لوگوں کو افطار کا بندوبست کر کے آپ لوگوں کو تشریف کے لیے بلاوٹ دینا بول کے یہاں پہ موجود ہوں میں. اس کے ساتھ ساتھ آنے والے دنوں میں آپ کا ضرورتیں جو ہے مسجد کا اندے, مدرسے کا اندے, اور کوئی غریب لوگوں کا اندے, پڑھنے والے بچوں کا اندے, کچھ بھی گورنمنٹ کی طرف سے ضرورت رہا تو آپ کا خدمت کرنے کے لیے ہم لوگ تیار ہیں. اور ایک آپ لوگوں سے ظاہر کر رہا ہوں, مائنارٹی فائنانس کارپوریشن بھی جلدی سے جلدی لونز بھی ریلیز ہونے کا ہے. میں لاسٹ ٹائم جو وجیواڑا میں جب مائنارٹی ویلفیئر آفیسر سے بات کیا تھا, ہمارا ڈسٹرکٹ میں سب سے زیادہ قدر کو ہی دینا بولے, وہ لوگ بھی منظور بول دیا.
ये भी आप लोग तो सियासत बाल हटा दीजिए। जो पैसा आने के, जो फायदा होने के गांव को, वो फायदा बिल्कुल लीजिए आप लोग। इलेक्शन के टाइम पे इलेक्शन चलता हो, इसका मर्जी है, उसके हिसाब से चलेगा वो अलग बात है। लेकिन ये 4 साल जो है इलेक्शन के जो टाइम आता तब तक भी ये गवर्नमेंट आपके लिए काम करने के लिए तैयार है। मैं खुद आप लोगों के लिए काम करने के लिए दिल पाक रख के बोल रहा हूँ, ये बात तैयार हूँ। जो काम आप गवर्नमेंट की तरफ से जो माइनॉरिटीज वेलफेयर के लिए सोच रहे हैं गवर्नमेंट, बिल्कुल अपनाइए, बिल्कुल उसका फ़ायदा भी उठाइए। जो गरीब है उनका अच्छाई के लिए भी इस्तेमाल कर लीजिए बोल के आप लोगों से दरख्वास्त कर रहा हूँ। और एक बात, आलिमा पूरा बैठा हुआ है, सबसे आप लोगों सबसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि इतवार के दिन हम लोग एक इफ्तार गवर्नमेंट के जो गवर्नमेंट में है, हम लोग आप लोगों को इफ्तार का दावत के बुलावट के लिए आके आपके पास ज़रूर ये बुलाव को अपनाइए। हमारा खुद का गाँव का इफ्तार समझ के कोई प्रचार का करके मत समझिए, सबका करके समझने को ज़रूर तशरीफ़ लेके आइए बोल के आप लोगों से गुजारिश करते हुए मौके के लिए धन्यवाद।